अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आखिर कब तक के साथ मैं हूं काशिफ बशीर खान। व्यूअर्स, सबसे पहले आज के जो टॉपिक्स जिन पे हम डिस्कस करेंगे वो आपसे वो आपसे शेयर करूंगा। मौलाना फजल रहमान साहब ने जो है इस वक्त जो है हुकूमत पर बरस रहे हैं काफ़ी पिछले तकरीबन एक वीक से। उन्होंने कहा जी कि मदारिस के ऊपर जो रजिस्ट्रेशन का बिल पास हुआ था उससे हुकूमत गुरेज़ा है उसको साइन करने पे। आसिफ अली जरदारी ने भी एतराज़ लगा दिया है, तो बज़ाहिर ये लग रहा है कि उसके ऊपर वो नाराज़ है। और अब सोचने की बात यह है कि उन्होंने अल्टीमेटम भी दे दिया है कि मैं लॉन्ग मार्च भी करूंगा। तो मौलाना साहब का रिसेंट पास देखकर 26वीं तरमीम में भी जो उनका रवैया था और जिस तरह उन्होंने एक्ट किया था, उसके बाद आज डिस्कस करेंगे कि क्या मौलाना फजल रहमान मुताल बात ना मानने पर लॉन्ग मार्च करेंगे, क्योंकि जैसे उन्होंने कहा है, क्योंकि आज तो गवर्नमेंट दूसरी तरफ चली गई है और जो मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के मदारिस के हेड है उनको उन्होंने मुलाकातें शुरू कर दी हैं। बल्कि आज तो उनके जो पार्टी रहनुमा है JUI के, उन्होंने इल्ज़ाम दिए लगाया है कि जी उनको पिक एंड ड्रॉप के अलावा उनको माली जो है फ़ायदे देकर भी बिठाया जा रहा है मुख्तलिफ मदारिस के जो सरकर्दा लोग हैं। हुकूमत से मुज़ाकरा से भी उन्होंने इनकार किया। उन्होंने कहा जी वंस इट वाज डिसाइडेड, और ये PDM की गवर्नमेंट में ये बिल पास हो गया था, तो फिर इसके ऊपर 26वीं तरमीम के बाद अगर उससे हुकूमत फिर रही है तो ये तो ज़ाहिर है कि वादा खिलाफी भी है और बेईमानी भी है। और लेकिन एक और दूसरा स्कूल ऑफ थॉट है जो ये कह रहा है कि मौलाना फजल रहमान को इस क्रूशल मौके पर, जबकि पॉलिटिकल पोलराइजेशन है और तहरीक इंसाफ कह रही है कि हमारे साथ जुल्म किया गया, 26 नवंबर को हमारे लोगों का कत्लेआम किया गया, ये कहना है PTI का। तो ऐसे मौके पर फजल रहमान साहब को अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का के तोड़ के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा शाम की सूरत हाल बड़ी खतरनाक है, क्योंकि शाम के बशार अल असद जो है 24 साल हुकूमत करने के बाद उनको भागना पड़ा है। पहले तो खबरें आ रही थी कि उनका जहाज क्रैश हो गया, लेकिन वो रूस पहुंच गए क्योंकि रूस के लाए थे और रूस ने उनको 2013 में भी अमेरिकन हमले से भी बचाया था, जब उन्होंने अपना बेड़ा अमेरिकन बेड़े के सामने लाके खड़ा कर दिया था। लेकिन अब वो बावजह बचा नहीं सके हैं, क्योंकि वो खुद भी यूक्रेन की जंग में बिजी हैं और जाहिर है कि ईरान की हालत भी ऐसी नहीं थी कि उनको वो बचा सकता। तो क्या सूरत हाल पर अभी तक जो हुकूमत का कोई क्लियर कट जो स्टांस है वो शाम की सूरत हाल पर सामने नहीं आया है। इसके अलावा शाम की सूरत हाल से के बाद जो अब पोजीशन बनी है, जहाँ पे इसराइल भी जो है तो गोलान की पहाड़ियों पर भी घुस गया है, उसने एग्रीमेंट भी 1974 का ख़त्म कर दिया है और उसका इन्फ्लुएंस लग रहा है क्योंकि लेबनान में भी घुस गया है और शाम में भी। तो उसके बाद ईरान जो है बिल्कुल बॉर्डर साथ है, ईरान एलाय भी था, उसका सपोर्टर भी था शाम का। तो जाहिर है कि अब सख्ती जो है बज़ाहिर नज़र ये आ रहा है कि इसराइल की बर्बरियत का निशाना ईरान भी बनेगा और उसके साथ हमारा बॉर्डर भी लगता है। खुदा खैर करे, आखिर में क्या होगा ये देखेंगे। इसके अलावा बशार अल असद की हुकूमत के खात्मे के बाद मशरक़ वस्ता की सूरत हाल जो पहले ही बड़ी अबतर है, उसका क्या नक्शा जो है वो सामने आ रहा है, इसके ऊपर अपने दोस्तों से बात करेंगे। उसके अलावा KPK में हुकूमत की कारकर्दगी जो है तहरीक इंसाफ की, उसके ऊपर भी बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या हुकूमत और तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात होंगे या फिर इमरान खान जो है एहतजाज की ही गाल देंगे। उसके अलावा इमरान खान पर मजीद मुकदमात के हुकूमती अंदिये के बाद क्या मुज़ाकरात की कोई गुंजाइश रह जाएगी, ये भी डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हुकूमत ने आज FBR ने ओवरसीज पाकिस्तानियों पर $1200 से ज़ायद की अशिया जो वो बैगेज में साथ लाते थे पहले, उससे ज़्यादा की अशिया पर पाबंदी लगा दी है और उन्होंने कहा जी $1200 से ज़ायद की अशिया जब्त कर ली जाएंगी और मोबाइल फ़ोन भी एक ला सकेंगे पर्सनल यूज़ के लिए। उसके अलावा अगर कुछ वो लेके आएंगे तो उसको जब्त कर लिया जाएगा। ये ज़ाहिर है कि ओवरसीज जो हैं बाहर से आते थे तो कुछ सामान लेके आते थे, तो ये भी उनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। डिस्कस करेंगे। आज हमारे साथ होंगे मोहम्मद ताहा। ताहा, वेलकम टू द शो। इसके अलावा
वकार असलम जो है वो तजिया निगार हैं, वो मेरे साथ होंगे प्रोग्राम में कार, और टेलीफोन लाइन पे होंगे सफदर हसन यूसुफ जई जो पीटीआई के पीके के वाइस प्रेसिडेंट है। कहा वकार आपसे शुरू करते हैं, ये क्या मौलाना फजल रहमान साहब इस वक्त जो मुहाजरे की कैफियत है, आप नहीं समझते कि उनके साथ हाथ हो गया? किया जैसे मौलाना फजल रहमान का है तो तहरीक इंसाफ तो अब उन पर कभी एतबार ना करे, जिस तरह से उन्होंने छुरा घोंपा है। मतलब वो मुलाकातें भी करते रहे, हाई टी सेशंस भी अटेंड करते रहे, पीटीआई के ने उनकी मतलब मुक्तदी भी बन के सामने आए और उन्हें नमाज भी पढ़ाई। उमर अयूब साहब का जब वो एक मजाकराती वफद गया था उनसे मिलने, तो वो उन्होंने सजी दिखाकर खब्बी कराई है हमेशा, और शायद वो इसीलिए कामयाब सियासतदान है। मतलब वो उनकी एक मशाइक के तौर पे, मशाइक में एक अहमियत तो है, लेकिन एक सियासी लीडर के तौर पर हमेशा से अपॉर्चुनिस्ट रहे हैं वो, और अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश में रहते हैं। और वो जो ट्रॉपल डाउन करने की किसी गवर्नमेंट को धमकी है, वो उनका शुरू से वतीरा रहा है। मतलब खान साहब का दौर इक़्तिदार देखें तो तब भी वो उनके लिए बड़ा धचका था कि वो सियासत से और वजारतों के मज़े नहीं उठा सके थे, तो तब भी वो बड़ा अगेंस्ट नजर आए थे। और अब वो मदारस वाले बिल की बात करें बुनियादी तौर पर, लेकिन बुनियादी तौर पर उनकी ब्लैकमेलिंग चल रही है गवर्नमेंट के साथ, और वो भी अपने आप को उसी तरह इरेलीवेंट समझ रहे हैं जिस तरह नवाज शरीफ को कर दिया गया है। तो वो अपनी थोड़ी अहमियत बरकरार रखने के लिए इस तरह के स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, जिनकी मुझे लगता है कि पीटीआई को अब थोड़ा देख के मतलब भान भान की बातों में नहीं आना चाहिए, बल्कि थोड़ा अपनी स्ट्रेटजी देखनी चाहिए कि किसको साथ लेकर चलें और कौन उनके साथ एहतजाज में खड़ा रहे। लेकिन वकार दूसरी तरफ हुकूमत भी तो जाहिर है कि मतलब बिल पास हो गया, दोनों ऐवानों से भी पास कर दिया, और फिर बिलावल ने उनको उससे वादा भी किया चंद यौम कबल, और उसके बाद वो फिर गए। और आज हुकूमत के जो वजीर दाखिला है और वजीर इतलात हैं, ये मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र के मदारिस के जो हेड हैं उनको मिलते रहे हैं, उनके साथ जोड़ तोड़ करते रहे। जी, हुकूमत ने भी यकीनी तौर पे मतलब मौलाना स्कूल से जब उन्हें खुद काम पड़ा था 26वीं तरमीम के लिए, तब वो बहुत ज़्यादा मुलाकातें भी कर रहे थे। अब जो है वो बस फ्रेंडली ऑपोजिशन में उनको लाना चाह रहे हैं कि मतलब किसी तरह से कोई तहरीक इंसाफ के अलावा भी कोई फेस, कोई फिगर नज़र आए जो हुकूमत मुखालिफ हो या हुकूमत को कंडेम करता हो, ताकि तहरीक इंसाफ की जो एहतजाज है उसमें में से हवा थोड़ी निकल सके उस गुब्बारे में से। लेकिन वो इसको करना अचीवेबल नहीं मुझे लगता, क्योंकि मुझे लगता है कि तहरीक इंसाफ का एक अपना मतलब नुक्ता नज़र है, और ये 26 नवंबर के अफसोसनाक वाक़ये के बाद तो वो कुछ मज़ीद रेजिस्टेंस की जो मूवमेंट है उसमें जान पड़ गई है। और अब अगर सिविल नाफरमानी और जैसे वो तहरीक इंसाफ ने अंदिया दिया है, तो वो गवर्नमेंट के लिए खासा मुश्किल हो जाएगा, और फ्रेंडली अपोजिशन मैचेस इस तरह काम नहीं आएंगे। राइट। जी ताहा साहब, कैसे देखते हैं ये मदारस की रजिस्ट्रेशन पर जो हुकूमत से उनका इस वक्त महाजराई है या मैच है, या फिर उनकी तरफ से अल्टीमेटम है मुतालबात ना मानने पर लॉन्ग मार्च का, कैसे देखते हैं आप इसको? देखिए जी, मौलाना साहब की, आप सबसे पहले वकार साहब को भी मैंने सुना आपकी भी बात, लेकिन ये जो मौलाना साहब के डोमेन को वीक तो नहीं कह सकते। वो अभी तक तमाम हुकूमतों का वो पार्ट तो रहे हैं, ठीक है। और बात रही कि इमरान खान की दौर में नहीं रहे वैसे। नहीं, देखिए आप अगर कहते हैं ना कि अगर केपी के एहतजाज को वो काम करेंगे या फेस लाना चाहते हैं, मेरी बात सुने, हुकूमतें तो ये जोड़ तोड़ करती हैं, उनका तो काम होता है। क्योंकि अपोजिशन में बैठे हुए चीज़ों को हैंडल करना, क्रिटिसाइज करना इजी होता है। जब आप गवर्नमेंट में होते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होती है, हार्श वर्ड यूज़ करना इस तरह करना मुश्किल होता है चीज़ों को, ठीक है। लेकिन बहरहाल गवर्नमेंट, वो बात इनकी कि सज्जी दिखा के कभी वाला सीन ऐसे भी चलता है कि उन्हें फेस पे करके और पीछे से काम कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन मौलाना साहब भी इस दफ़ा, अच्छा कुछ कबल अज वक्त मुझे कुछ चीज़ें पहले लग रही थी कि मौलाना साहब का स्टांस काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो लेकिन कुछ अरसे बाद फिर ये है कि फिर दोबारा मामला उनके बदलते देखते हैं ऑलवेज। लेकिन बहरहाल कुछ अब देखते हैं, लेकिन ये नहीं कह सकता मैं किसी भी सूरत के मौलाना साहब की पोजीशन वीक है या वो अपनी बात को मनवा नहीं पाएंगे। और गवर्नमेंट थ्रेट जरूर करेगी उन्हें, क्योंकि गवर्नमेंट भी जाहिर बात अपना आप दिखाएगी, गवर्नमेंट भी पावर में होती है, एक स्टेट की अपनी रेट होती है। लेकिन इट डज नॉट मीन कि वो या आप ये कहें कि मौलाना साहब को बिल्कुल इग्नोर कर देंगे, नहीं। ये भी थोड़ी सी भी गेम इस तरह चलेगी, लेट्स सी इसका बाकी चीजें किस तरह मूव ऑन होती है।
वो जो वो लॉन्ग मार्च का कह रहे हैं क्योंकि आज का अल्टीमेटम था उनका 8 का, डू यू थिंक कि वो लॉन्ग मार्च करेंगे या इस हद तक जाएंगे? देखिए मौलाना साहब ने माजी में भी पहले 2-3 दफ़ा कहते रहे, उन्होंने फिर किया भी और उनका कामयाब एक लॉन्ग मार्च रहा भी है। तो लेकिन अभी तो ज़ाहिरी बात है, एक फर्स्ट स्टेप के ऊपर तो एक आप चीज़ों को फ्लोट करते हैं कि एक मैसेज कन्वेड हो मार्केट के अंदर, या आपकी जो स्टेबिलिटी की पॉलिटिकल जो चीज़ें चल रही हैं उसके अंदर गवर्नमेंट को भी एक किस्म का थोड़ा सा थ्रेट किया जाए। तो लेकिन अभी किया भी जा सकता है और नहीं भी किया जा सकता, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि गवर्नमेंट उनसे हटकर चलेगी। मेरे ओपिनियन और मेरी राय के मुताबिक गवर्नमेंट ऑलवेज और ऑल द टाइम जितना भी एक माजी गुजरा मौलाना साहब को सब साथ लेके चले। आसिफ अली जरदारी जिन्हें मफाहमत का बादशाह कहा जाता है, और वो भी इस मामले में बहुत जबरदस्त उन्होंने मौलाना मैं साहब आपका स्टांस लेता हूँ। सफदर हसन यूसुफ जई साहब हम आते हैं, इनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, केपीके के वाइस प्रेसिडेंट भी हैं। सफदर हसन, यूसुफ सई साहब, वेलकम टू द शो। आप मेरी आवाज सुन सकते हैं? बिल्कुल आवाज आ रही है आपकी। जी जी, आपका क्या स्टांस है इसके ऊपर जो इस वक्त मौलाना फजल रहमान साहब जो है वो मदारस पर जो हुकूमत से मदारस की रजिस्ट्रेशन पे महाजराई कर रहे हैं, वो तो इस हद तक गए हैं कि उन्होंने आज कहा कि आसिफ अली जरदारी ने बेईमानी की है और गवर्नमेंट ने भी बेईमानी की है, मुझसे झूठ बोला है, और एक बिल जो है पार्लियामेंट से पास होकर उसके ऊपर सिग्नेचर्स नहीं किए, एतराज लगा दिए। और व्हाट डू यू थिंक कि मौलाना फजल रहमान साहब मुतालबात ना मानने पर लॉन्ग मार्च करेंगे? क्योंकि बजाय ऐसे ही लग रहा है कि हुकूमत उनका ये मुतालबा बवजह नहीं मान रही है। देखिए ये गवर्नमेंट मुसलसल झूठ और फ्रॉड के साथ काम चला रही है। मौलाना फजल रहमान साहब के साथ इन्होंने वादा किया था कि आपका जो मदारस का बिल है ये इस आईनी तरमीम के साथ साथ जो मामला थे उसमें ये कर लेंगे। अब उन्होंने उसके साथ दावा किया है। तो मौलाना फजल रहमान इस मुल्क के एक सियासी हकीकत है, एक बहुत बड़ी पार्टी का सदर भी है। तो वो अगर प्रोटेस्ट करना चाहता है या इस्लामाबाद आना चाहते हैं तो उसका कानूनी आईनी हक है, उसे आना चाहिए अपने हुकूक के लिए जो वो समझता है कि वो मांग रहे चीज और उसे नहीं मिल रहे। मौलाना फजल रहमान साहब बहुत जीरक सियासतदान है। ही इज नाउ कन्विंस्ड कि ये जो हमारी मौजूदा हुकूमत है ये जिस तरह फ्रॉड पे आई है ये अब भी फ्रॉड कर रही है, हर पार्टी के साथ, हर सियासी वर्कर के साथ, हर सियासी लीडर के साथ। तो इनको समझना चाहिए कि ये मुल्क इस तरह नहीं चला सकते झूठ और धोखों और फ्रॉड के साथ। मैं समझता हूँ। जी जी सफदर भाई, अगर वो लॉन्ग मार्च करते हैं, अभी तो नोबडी नोज, हो सकता है कि हुकूमत सरेंडर कर जाए, सुबह सरेंडर कर जाए, लेट नाइट कर जाए। अगर वो नहीं करती है और अगर वो लॉन्ग मार्च करते हैं तो क्या पीटीआई भी उनका साथ देगी? पीटीआई उसका इस लिहाज से साथ नहीं देगी प्रैक्टिकली। मेरे ख्याल में अभी तक इस पे हमारी कोई बातचीत नहीं हुई पार्टी के अंदर, लेकिन कोई भी पाकिस्तान की पार्टी आईनी और कानूनी लिहाज से उसको ये हक है कि वो लॉन्ग मार्च करे, वो प्रोटेस्ट करे, वो एहतजाज करे, वो डी चौकाए, वो जिधर उनकी मर्जी हो। ये उनका मुल्क है, ये लेकिन हमारा आज आपकी पार्टी और आप मौलाना फजल रहमान के स्टांस को सपोर्ट कर रहे हैं बिकॉज ही इज आल्सो इन ऑपोजिशन कैंप। लेकिन आपके दौरे हुकूमत में जो एक एग्रीमेंट हुआ था मदारिस के बारे में, जिसको आपके उस वक्त के वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद साहब के साथ बैठकर सबने किया था, और ये जो मदारिस है इनको अंडर दिया गया था वजारत तालीम के, तो मौलाना साहब तो उसको भी मानने से इनकारी है, जबकि आज की गवर्नमेंट उसी के ऊपर बेस कर रही है। मौलाना साहब के साथ हमारे मदारिस पे जितनी रिफॉर्म है उस पर बहुत ज्यादा काम हुआ था हमारे दौर में। हमने मदारिस को, इमरान खान साहब तो कहते थे कि हमने मदारिस को भी ऊपर लेके आना है, मदारिस को मेन स्ट्रीम में लेके आना है। हम तो बहुत चीजें करने जा रहे थे, कुछ हो गए थे, लेकिन अभी तो मौलाना फजल रहमान साहब के साथ इन लोगों ने सही फ्रॉड किया है। ये जिस तरह हर सियासी लोगों के साथ करते आ रहे हैं, तो हम इस पे मौलाना फजल रहमान को सपोर्ट करते हैं, उसके पार्टी को सपोर्ट करते हैं कि उनका आईनी हक है एहतजाज, और वो अगर आएंगे तो हमारा मॉरल सपोर्ट एटलीस्ट उनके साथ होगा। सफदर साहब, आप मेरे साथ ही रहिए, मैं जरा दूसरे मेहमानों से सवाल कर लूं।
अब आप बताओ भाई कैसे समझते हैं आप कि क्या मौलाना फजल रहमान तहरीक इंसाफ के जो है अल्टरनेट तोड़ के तौर पर, क्योंकि इस वक्त जाहिर है कि ऑपोजिशन एज ए ऑपोजिशन पीटीआई का जोर तो है, तो उसके अल्टरनेटिव कह लीजिए, उसका तोड़ कह लीजिए, ये तो नहीं है कि उनको सामने लाया गया है? देखिए मुझे तो इस तरह नहीं लगता कि उनको सामने लाया जा रहा है, पर कुछ स्टांस डिफरेंस है, दोनों के डिफरेंट है, मौलाना साहब के अपने हैं, अपने पीटीआई के अपने हैं। लेकिन एक चीज़ अभी मैं सुन रहा था सर की जो कह रहे थे केपीके की तरफ से, जो उनके सेक्रेटरी भी हैं, वही कह रहे कि अगर वो आते हैं, उनका आईनी हक है, तो हम उनको सपोर्ट करेंगे। तो इट मींस कि वो दोनों ही एक प्लेटफॉर्म पे नजर आएंगे। वो कहते हैं कि जी आईनी उनका हक क्या है, एहतजाज का, इन चीज़ों का। और अगर आप ये कहते हैं कि उसकी, देखिए मेरा एक ओपिनियन के अकॉर्डिंगली कि मुझे नहीं लगता कि मौलाना साहब को उनके फेस पे, वो बिल्कुल एक अलहदा डोमेन में है, ये एक अलहदा डोमेन में है। हाँ ये जरूर मुझे लगता है कि अगर दोनों शायद इकट्ठे एक प्लेटफॉर्म पे लड़ सकते हैं, लड़ने से मुराद है थ्रू एक जो अपना वो एहतजाज करते हैं, या नहीं, वो भी इस्लाम यही बात करते हैं कि हमारा भी मैंडेट चोरी हुआ, ये भी कहते हैं हमारा मैंडेट चोरी हुआ। ये तो कॉमन फैक्टर है उनका तो इनका। कॉमन फैक्टर नजर आता है। ठीक है जी। तो मुझे कॉन्ट्रडिक्शन कोई नजर नहीं आता अच्छा। दोनों के अंदर, या इस तरह किया जा सकता है। लेकिन अब आपका तो आ गया इसके ऊपर स्टांस के जी, ये मतलब वो सज्जी दिखा के खब्बी नहीं, वो किसको दिखा रहे हैं इस वक्त? पीटीआई को? ये पीटीआई को दिखाना चाह रहे हैं, मैं समझता डू हूँ यू थिंक जी। कि वो जो आज उनका बयान है, आज तो बड़ी सख्त लैंग्वेज थी मौलाना फजल रहमान साहब की, तो वो उन्होंने कहा जी हुकूमत से कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, जो बिल पास हो गया उसको एज इट इज जो है आप उसको लॉ बनाइए। सर आपकी एक उम्मीद मतलब सहाफती निगाह है, आपने डेकेड्स ऑफ ईयर्स जो हैं जर्नलिज्म में सर्व किए हैं, तो आप जानते हैं कि बहुत से सीनियर सियासतदान जो बहुत सख्त स्टेटमेंट दे रहे होते हैं, तो फिर उनको कहीं से फीड की जा रही होती है, कहीं से उनको मैसेज आ रहा होता है जो वो आगे पेश कर रहे होते हैं, और बाद में ऑफ द रिकॉर्ड उनका स्टेटमेंट कुछ और होता है। तो इसी तरह मौलाना फजल रहमान के बारे में भी मुझे लगता है कि उनको सख्त बयानबाजी पर लगाया गया है, और उसके बाद ताकि तहरीक इंसाफ की जो अल्टीमेटम तहरीक इंसाफ ने दे रखा है, 2 मुतालबात खान साहब ने पेश किए हैं, उन पर मतलब उनसे थोड़ी तवज्जो हट जाए, थोड़ी एक स्मोक स्क्रीन सेट हो, ताकि खान साहब की जो बात है उसकी मतलब जो थोड़ी कवरेज है वो मौलाना को भी मिल सके। तो क्या हुकूमत कामयाब हो जाएगी इसमें? मुझे लगता है हुकूमत हो चुकी है इसमें कामयाब, मतलब तहरीक इंसाफ वाले तो पूरी तरह से हाईजैक नजर आ रहे हैं। यूसुफ जही साहब, एक परसेप्शन आम जो इस वक्त है, मेरा बिल्कुल नहीं है एज एंकर पर्सन, मेरा किसी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक नहीं है, लेकिन आप नहीं समझते कि जो 26वीं तरमीम में आपके साथ हुआ, और मौलाना ने चाहे कोई भी रीज़न हो, जैसे वो बयान करते हैं, उन्होंने वोट भी दिया उसमें, और फिर बाद में उन्होंने कहा जी मेरे साथ जो है गलत बयानी की गई, तो अभी भी जो है आपके ऑल्टरनेट की तरफ या आपके जो ऑपोजिशन के इश्यूज है इनसे सरफे नजर करने के लिए इनको लॉन्च किया गया। मैं लॉन्च का वर्ड यूज कर लेता हूँ। मेरा देखिए इस तरह कोई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की वाहिद सबसे मकबूल पार्टी है, और मेरे ख्याल में तकरीबन 85% लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करते हैं। लॉन्च करना आज पॉसिबल नहीं है। दुनिया चेंज होती है, ग्लोबल वर्ल्ड है, सोशल मीडिया है, लोगों को हर चीज का पता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो नजरिया है, ये बाकी पार्टियां भी उस पर आके ही तब कामयाब होंगे। दूसरा, मेरे एक दोस्त ने अभी कहा इसमें के मौलाना साहब की लॉन्च करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नैरेटिव को कमजोर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नैरेटिव अब नैरेटिव से बहुत दूर चली गई है। हम पे गोलियां चलाई गई है, हमारे लोगों को, हत्ते लोगों को शहीद किया गया है, तो स्टेट ने ब्रूटलिटी दिखाई है, हमारा खून बहा है। ये अब सिर्फ एक पॉलिटिकल या एक सिर्फ ये कुर्सी वगैरह का काम नहीं है, ये बहुत ऊपर चला गया है। अब हमने तमाम पॉलिटिकल वर्कर, पाकिस्तान के जितने भी पॉलिटिकल वर्कर हैं, उनकी ये हक उनका लेना है कि वो आजादी से एहतजाज भी करेंगे, प्रोटेस्ट भी करेंगे, और जो उस पर गोली चलाएंगे उसको हम कैफिर किरदार तक पहुंचाएंगे। इसके आगे बात करते हैं। मैं जरा शाम की सूरत हाल पे जरा अपने मेहमानों से बात कर लूं, फिर आपकी तरफ आता हूँ। ये जो आपने कॉल दी हुई है उसकी वो भी बात करेंगे, सिविल नाफरमानी की, और इसके अलावा दूसरे जो मामला हैं उस पर बात करेंगे। मुझे बताइएगा वकार, ये जो शाम की सूरत हाल हुई है बड़ी अफसोसनाक है, लोग इस पे शाहदयाने भी बजा रहे हैं,
تو میں جب دیکھتا ہوں تو خیر ان کی اپنی اوپینین ہے, لیکن ظاہر ہے کہ لا علمی جو ہے وہ بھی جرم ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ حافظ الاسد کے جو بیٹے ہیں بشار الاسد, ان کا جانا کتنا خطرناک ہو سکتا ہے. تو آپ ایک تو یہ بتائیے گا کہ موجودہ حکومت جو ہے پاکستان کی, شام کی صورتحال پر پالیسی بیان کوئی نہیں آ رہا. ابھی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ 200 یا 300 بندے ہمارے, تو لبنان کے وزیر اعظم کو فون کیا ہے, انہوں نے کہا جی ان کی سیف ایگزٹ کا انتظام کریں. اور شام کی صورتحال کا ایران اور پاکستان پر کیا اثرات ہوں گے, یہ بھی ذرا بتا دیجیے. جی کاشف صاحب, بہت خوبصورت مطلب منظرنامہ تو نہیں کہا جا سکتا اس کو, لیکن ایک مطلب خوبصورت سوال میں ضرور کہوں گا کہ آگہی ہونی چاہیے, آگہی اور عرفان جو عوام کا حق ہے. اور بشار الاسد سے مطلب جتنے مرضی اختلافات ہوں کسی کے, مطلب وہاں کے لوگوں نے بھی ایک وہ سچویشن کو سمجھ نہیں سکے, اور اس کے سیٹ بیکس جو ہیں وہ آنے والی نسلوں پر ہوں گے شام کے لوگوں کی. مطلب آدھے شام پر تو پہلے سے ہی قبضہ تھا, لبنان میں بھی اسرائیل کی دراندازی جاری تھی, لیکن بشار الاسد کی گورنمنٹ کو ٹراپل ڈاؤن کر کے وہاں کے لوگوں سے کروایا گیا ہے. اور وہاں کے لوگ ہی مطلب وہاں کی مطلب بڑا خوبصورت امتزاج ہے وہاں پہ شیعہ سنی کا. مطلب کہ اگر شیعہ گورنمنٹ بھی تھی تو وہ بڑا خیال رکھتی تھی سنی ٹریڈیشنز کا, اور ان کے وہاں پر جو آبادی تھی وہ زیادہ تر سنی پرسنٹیج زیادہ تھی, سنی پرسنٹیج وہاں زیادہ تھی, اور وہاں کی آرمی بھی سنی تھی. لیکن اس کے باوجود بھی مطلب ایک شیعائٹ گورنمنٹ نے بڑا اچھا ٹیکل کیا ہوا تھا, آپ کی ایک شرازہ بکھرنے سے بچایا ہوا تھا. 2013 میں آپ دیکھیں تو گورنمنٹ جو رشیا نے مطلب بڑی حمایت سے وہاں کی گورنمنٹ کو سٹیبلائز کیا تھا. بشار الاسد کی گورنمنٹ جاتے جاتے رکی تھی, اپنا بیڑا بھی کھڑا کر دیا تھا, بیڑا بھی کھڑا کر دیا تھا, اور وہاں سامنے کھڑا کاؤنٹر کر دیا اس نے. کہا جا رہا تھا کہ گورنمنٹ بشار الاسد کی تب ختم کی جا رہی تھی, لیکن اس وقت وہاں پہ سہارا دیا, بڑھوتری دکھائی انہوں نے, امن و امان کی, اور اس گورنمنٹ کو سٹیبلائز رکھا. یہاں پر وہاں کے عوام کا بھی قصور ہے, اور وہاں کی جو کچھ قبائلی ہیں ان کا بھی اس میں قصور ہے کہ وہ اینڈ موقع پہ جب اسرائیل اس طاقت میں تھا کہ وہ حملہ کر سکے, تب انہوں نے ٹراپل ڈاؤن کی ہے وہاں کی گورنمنٹ. اور پاکستان کا اس میں مطلب اگر وہ شام تک آ پہنچے ہیں اور گولان کی پہاڑیوں تک پہنچ گئے ہیں, تو پھر اس کا نزلہ پاکستان تک بھی مطلب میں حاکم بدہن اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو. لیکن اگر اسرائیل, آج نیتن یاہو نے بولان کی پہاڑیوں پہ کھڑا ہو کے کہا جی ہم تو 75 کا ایگریمنٹ ختم. مضموم مقاصد جو ہیں وہ مطلب صرف ایک خانہ کعبہ رہ جائے گا. مطلب جو مطلب دینی معلومات ہیں جن میں سنتا ہوں ریسرچ اسکالرس کو, تو وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ مطلب اسرائیل آہستہ آہستہ چڑھائی جو ہے اس کی وہ بڑھتی جائے گی, کمی اس میں واقع نہیں ہوگی. تو اس میں پاکستان کو ایک پالیسی سٹیٹمنٹ دینے کی ضرورت ہے, اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے اور مطلب کوئی ہماری اس بات کو کمزوری, خاموشی کو کمزوری سمجھ لے. اس سے پہلے پاکستان کو اس پہ ایک سٹیٹمنٹ ضرور دینا چاہیے. اور ایران کی بات رہی تو ایران کے لیے بھی ارادے, مطلب پہلے تو صرف میزائل لانچ کیے ایران نے, لیکن اب ایران کے لیے ارادے اسرائیل کے بالکل نیک نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے. انہوں نے بڑی بہادری, بڑی جرت مندی, بڑی غیورانہ طریقے سے مطلب فلسطینیوں کی امداد کے لیے وہ پہنچے تھے, اور انہوں نے مطلب ایک میسج دیا تھا کہ ہم کھڑے ہیں, ہم یونائٹڈ ہیں. تو اس وقت جو عالمی منظرنامہ ہے نا وہ شیعہ سنی سیکٹیرینزم کا نہیں ہے, اس میں مطلب بہت ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے, لیکن بشار الاسد نے شرازہ بکھرنے سے بچا رکھا تھا. مطلب وہاں کی گورنمنٹ کی آپ جتنی مرضی برائیاں کریں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان کی پیش قدمی بھی رکی ہوئی تھی. لیکن اب وہاں کے اپنے لوگوں نے یہ کیا ہے اور ان لوگوں کو استعمال کیا گیا ہے. اب ضرورت اس امر کی ہے کہ مطلب روس تو کھڑا ہو گیا ہے, اور ماس کا بھی تو معاملہ خراب ہو گیا نا جی, روس تو کھڑا ہو گیا اب ان کے ساتھ, لیکن اس میں مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کو بھی ایک سخت پالیسی کلیئر کٹ ایکسٹانس لینا پڑے گا. ٹھیک ہو گیا جی. تا کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو, دیکھیں جی شام کی صورتحال؟ یہ بڑی اچھی پیاری بات ہو رہی تھی. سب سے پہلی بات یہ تھی کہ جو سیکٹیرین وار, دو تین چیزیں. اچھا, سب سے پہلے یہ کہ گراؤنڈ ریالٹی کے اوپر سنی اور شیعہ جماعت حماس اور حزب اللہ اکٹھے مل کے لڑ رہے تھے, جو جتنے بھی اسلام عناصر ہیں مخالفین کے. ٹھیک ہے, اب ظاہری بات ہے کہ انٹرنیشنلی بھی چیزوں کو دیکھا جاتا ہے, ڈیوائڈ اینڈ رول. سیکٹیرین وار از دا ویری سوٹیبل وے
to divide and rule and cut the things. مسلم ورلڈ کو تو ڈیوائڈ کر دیا نا. تو کر دیا. اب وہ ابھی آپ نے مجھے بتایا کہ ابھی ان کے درمیان بھی کوئی ڈسپیوٹس آ رہے ہیں حماس اور حزب اللہ کے درمیان, ٹھیک ہے, میں اسے اویئر نہیں ہوں ابھی, لیکن بہرحال جتنی اچھی اگزامپل کوٹ کی جا رہی تھی کہ حماس فرنٹ پہ تھا, حزب اللہ تھا, یہ لوگ لڑ رہے تھے, ظاہری بات ہے جو غزہ کے صورتحال تھی, بشار الاسد کی سپورٹ تھی انہیں. محمود عباس صاحب کی بھی سنی گورنمنٹ جو تھی وہ سپورٹ کر رہی تھی حزب اللہ کی. دیکھیں بات وہی تھی نا کہ اگر جب روس اگر سپورٹ کر رہا تھا شام کو یا ایران کو, ایک پورا بلاک تو بن گیا تھا. اسرائیل کے بلاک میں بھی بہت ہمارے اسلامک حمایتی ملک تھے, یہ چیزیں تھی, لیکن اب انہیں سمجھ تو کچھ کسی طرف انٹرنیشنلی سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو جو اب یہ وے آپٹ کیا ہے, اللہ نہ کرے, یہ وے تو بہت ایزی ہے, اور اس طرح گول کو اچیو کرنا زیادہ ایزی ہے کہ ایک لانگ ٹرم وہ جنگیں کرتے کرتے کرتے. تو اب جس طرح آپ نے مجھے بتایا کہ حزب اللہ حماس کے اندر بھی ایک ڈسپیوٹ ہے جو کہ نہیں آنا چاہیے تھا, ہو سکتا ہے, اور میں امید کرتا ہوں کہ وہ پہلے بات ہے کہ وہ ریزالوڈ ہو جائے, اس طرح کی چیزیں آتی رہتی ہے. لیکن بہرحال یہ سیکٹیرین وار جو ہے یہ آلویز کبھی بھی ٹھیک نہیں رہی, اور اس سے ہمیشہ آلویز ہمیں پرابلم آئی ہے, تو اس سے تو ہم نہیں یہ ہیجمنی کی لڑائی ہے, اسرائیل تو آگے سے آگے بڑھ گیا نا جی. اسرائیل تو ظاہری بات ہے, اسرائیل تو اب کیا کہہ سکتے ہیں, اٹس اے پاور گیم اینڈ دا پاور از بینگ یوزڈ. صدر یوسف زئی صاحب, آپ کی پولیٹیکل پارٹی جو اس وقت آپ کا کلیم بھی ہے بظاہر 8 فروری کے الیکشن میں نظر بھی آ رہا ہے کہ سب سے بڑی پولیٹیکل جماعت ہے, اگر سیٹوں کی طرف جائیں تو ایون دین یو آر دا لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی. آپ کا ابھی تک کوئی اصولی جو ہے اسٹیٹمنٹ نہیں آیا ہے اس کے اوپر, مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر اور شام کے بشار الاسد کے جو ہے گورنمنٹ جو فال ہوئی ہے اور ان کو بھاگنا پڑا ہے, اور اس کے بعد جو ہے آپ کی پولیٹیکل پارٹی کا کیا سٹانس ہے؟ پولیٹیکل پارٹی تو اس پہ بھی کنسنسس ہوں گے, وہ بتائیں گے. میں خود دو چیزوں کا گواہ ہوں شام کے جتنے کرائسس ہیں. میں ایک تو یہ بہت کلیئر بتانا چاہتا ہوں کہ اسٹیٹ از ناٹ فار اے سنگل سیکٹ. کوئی بھی ملک ایک سیکٹ کے لیے نہیں ہوتا, اس میں بہت سے سیکٹس کے لوگ ہوتے ہیں, اس میں شیعہ بھی ہوں گے, سنی بھی ہوں گے, ہندو بھی ہوں گے, مسلمان بھی ہوں گے. The crisis of Syria is not about that. میں ادھر کیمپ میں دوستوں کے ساتھ تھا, ہم ادھر ہیلپ کر رہے تھے. جو ظلم, جو بربریت بشار الاسد یہ کرتا تھا اپنے سٹیزنز پہ, میں اگر بتاؤں کہ لوگ ادھر شام میں بالکل بیر بکریوں کی طرح رہ رہے تھے. تو ہمارے حکمرانوں کو یہ چاہیے کہ جو بھی اس کے ڈینیزنز ہو, جو بھی اس کے سٹیزنز ہو, ان کے ساتھ بہت اچھا رویہ رکھے, ان کا احترام کرے. ان کا 14 ملین سیرین ریفیوجیز ہے, دنیا کا سب سے بڑا ریفیوجیز ملک سیریا ہے. 25 ملین میں سے 14 ملین ریفیوجیز ہیں, تقریباً دنیا کے ہر ملک میں وہ پھیلے ہوئے ہیں, اور اتنی وہ زندگی قسم پرسی کی زندگی گزار رہے کہ اس کی میں آپ کو بتا نہیں سکتا. لیکن میں آپ سے جسارت کروں گا, لیکن آپ کی بات ٹھیک ہوگی بیکاز یو آر وٹنس, لیکن آپ یہ مجھے بتائیے گا کہ اس وقت جو جیو پولیٹیکل حالات ہیں اور ورلڈ پالیٹکس اور ورلڈ پاور, آپ نہیں سمجھتے کہ جو بائیڈن کی جو گورنمنٹ ہے اس کو ظاہر ختم ہو چکی ہے, لیکن آفیشلی جو ہے اوتھ اٹھانا ہے 20 جنوری کو ٹرمپ نے. اس سے پہلے یوکرین نے جو ہے روس کے اوپر امریکن میزائل بھی مارے, اور آج جو ہم رات کو کل دیکھ رہے ہیں تو سرنڈر بھی ہو گیا, فال آف دمشقس ہو گیا, دمشق ہو گیا. تو آپ نہیں سمجھتے کہ گورنمنٹ چینج ہونے سے پہلے اتنے بڑے بڑے کام ہو رہے ہیں, کیونکہ ٹرمپ کا جو اس وقت نعرہ تھا وہ کچھ اور تھا, لڑائی نہ کرنے کا تھا, امن کا تھا. تو آپ نہیں سمجھتے کہ اس کی گورنمنٹ آنے سے پہلے یہ کام کیے جا رہے ہیں؟ بالکل آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. سیریا جو ہے نا یہ مختلف ورلڈ پاورز کا ایک جگہ, سیریا ان کا بیٹل فیلڈ تھا. وہ اب شکل دکھا نہیں رہتے بہت سے کنٹریز, لیکن امریکہ کا رول اس میں ٹھیک ٹھاک, اس میں رشیا کا, اس میں ترکی کا, اس میں ایران کا, اس میں بہت بڑا رول اس میں اسرائیل کا ہے. تو یہ تو ہے کہ آپ نہیں سمجھتے کہ اس میں فال جو ہو گیا, دمشق فال ہو گیا,
बशार अल असद भाग गया, गवर्नमेंट खत्म हो गई, बागी जिनको कहा जा रहा है वो गवर्नमेंट में आ गए, और इसराइल भी घुसा है साथ में। तो एक जो बंद बांधा हुआ था, ब्लॉकेज था टुवर्ड्स ईरान और हमारी तरफ आने का, वो भी जो है वो खुल गया। बिल्कुल, ये ईरान के लिए और रशिया के लिए, हमारे और इस तरफ जितने ममालिक हैं उनके लिए खतरे की गिनती है। हमें समझना चाहिए इसको, और इसके बहुत असरात होंगे हमारे ममालिक पे, जितने भी इस तरफ के ममालिक हैं। वी शैल अंडरस्टैंड इट। वकार, इसकी टाइमिंग जो है, मैं बात कर रहा हूँ कि 20 जनवरी को ट्रंप ने इज गोइंग टू टेक ओवर एज प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। उससे पहले पहले ये दो बड़े काम हुए हैं, क्योंकि वो यूक्रेन की जंग बंद करने की भी बात कर रहा है, और उसके बाद वो ये भी चाहता है कि मशरिक़ वस्ता में मैं कोई नई जंग नहीं छेड़ूंगा, बल्कि जो गजा में हो रहा है उसको भी मैं बंद कराऊंगा। ये उसका इंतखाबी नारा भी था, उसने मुसलमानों के दिल जीते और लाखों वोट भी उनके लिए। तो आप नहीं समझते कि 20 जनवरी से पहले ये जो है ये सब कुछ हो रहा है, जल्दी जल्दी में भी कुछ और भी हो जाए अभी? देखें काशिफ साहब, जो अरब स्प्रिंग की वेव थी ना, वो भी बहुत पावरफुल थी। मतलब उसने बहुत से बड़े बड़े लीडर्स को, जो कि अपने आप को सूरमा समझते थे, लेकिन उनको आउस्ट करके रख दिया था। लेकिन अरब स्प्रिंग में सीरिया बच गया था। सीरिया बच गया था तब, मतलब उस वक्त भी यही था कि आप गए रशिया की मदद से, और उस वक्त उन्होंने सरवाइव कर लिया था। लेकिन अब बड़ा मानी हेज है ये वक्त के, मतलब क्योंकि यूएस की एडमिनिस्ट्रेशन की पॉलिसी रहती है। मैंने पिछले प्रोग्राम में जब अमेरिकन इलेक्शंस चल रहे थे तो मैंने ये कहा था कि ट्रम्प चाहे जो मर्जी कहता रहे कि वो अमन पसंद है, सबसे ज्यादा जंगें छेड़ने वाला वो है, और सबसे ज्यादा जंगों को जिसने प्रोलॉन्ग किया है वो भी डोनाल्ड ट्रम्प की बात कर रहे हैं ना। जी, तो डीप स्टेट अमेरिका की जो है वो हमेशा से पावरफुल रही है, और उसी की पॉलिसी ट्रम्प को मजबूरन टो करनी पड़ेगी, चाहे वो जितनी मर्जी लेकिन इस दफा तो ये पहली दफा बहुत अरसे बाद हमारी जिंदगी में तो पहली दफा हुआ कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट, एंटी डीप स्टेट जो है सदर मुंतखब हुआ है। और बाकी एक मतलब धचका था, लेकिन वो अपनी पॉलिसी टो करवाएंगे उससे। मतलब अगर वो आ भी जाए ना, मतलब ट्रम्प सदर हो भी, तब भी मैं नहीं मानता कि पेंटागन किसी तरह से कोई फ्लेक्सिबिलिटी दिखा दे या थोड़ी सी ट्रम्प की मान के चलेगा। वो अपनी चलवाएंगे, और उनकी एक पॉलिसी है, और उनकी पॉलिसी यही है कि वो मतलब जो ये दो बड़े वाकयात हुए हैं, यूक्रेन वाला आप जिस तरह से कोट कर रहे हैं, और सीरिया वाला जो वाकया हुआ है, तो इसकी ये कंटिन्यूटी है जो कि ट्रम्प के रजीम में होगा। और ट्रम्प भी इससे कुछ मुख्तलिफ नहीं करने जा रहा है। वो भी इसराइल को उन्होंने मतलब मजीद उसकी सरहदें वसी करनी थी। आधे सीरिया पे तो वो पहले से ही काबिज था, उसको मजीद उन्होंने मतलब एक रास्ता उसके लिए हमवार कर दिया। ईरान के तो वो हमसाया हो गया, हम रास्ता हमवार कर दिया, मतलब वहां के बागी ईरान के साथ हमारा थैंक्स टू द रेबल्स ऑफ सीरिया, इसराइल हैज बीन पावर्ड अप, मतलब उसको अब मजीद तकवीयत मिल जाएगी। तो आप समझते हैं कि ये जो सब कुछ हो रहा है डीप स्टेट, क्योंकि ये आमतौर पे जाहिर है कि नजर भी आ रहा था कि अमेरिका में मेरे ख्याल में फर्स्ट टाइम ही ऐसे हुआ कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट जो है सदर मुंतखब हुआ। तो ये सारे कारनामे डीप स्टेट के। देखिए, ये हुआ तो वो बिल्कुल इसी तरह है जैसा वकार कह रहे हैं, लेकिन बात ये कि अब इस तरह भी नहीं है, क्योंकि पहले भी ऑलरेडी वो इलेक्टेड हुआ था, गलतियां भी हुई हैं, चीज़ें भी सीखी हैं, लेकिन अगर आप कहते हैं लेकिन दोबारा भी तो इलेक्ट हुआ है ना वो, ठीक है। और पीस, बेसिकली पीस को आप एज अगर ह्यूमैनिटी देखते हैं, अगर इसको बियॉन्ड द थिंग्स देखते हैं, बियॉन्ड द बॉर्डर्स देखते हैं, तो पीस इज वेरी जेनेरिक स्टेटमेंट ना। तो वो उस पे अगर आप आज भी अगर किसी की अगर आप राय लेते हैं एक्सपेरिमेंटल स्टेज के ऊपर भी, तो 90% लोग आज आप उठ जाएं, इंडिया और पाकिस्तान को भी देख ले तो पीस कहेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि 90% पाकिस्तान कहेंगे जंग करो, या 90% वो बीच में सारे कहेंगे जी सबको पीस की जाना चाहिए तरफ। देखें, बात सुने बकार भाई, अगर आप कह रहे थे ना कि नहीं इस तरह नहीं होगा, या पहले भी इसके दौर में वॉर्स रही हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल, मैं नहीं मानता, क्योंकि चीज़ें इरा बदलती हैं, चीज़ें बदलती हैं, लेकिन बहरहाल ये नहीं हो सकता कि वो फुली उसके अगेंस्ट जाए। एटलीस्ट ये हो सकता है कि वन पेज पे कुछ ना कुछ किसी डायमेंशन के साथ, किसी पैरामीटर्स के साथ, इस्टेब्लिशमेंट के साथ आए, किसी वन पेज के ऊपर आए। लेकिन अगर आप कहें कि जनाब अब वो ट्रम्प बैठा रहे, वो देखता रहे कि जी मेरा तो एक स्टांस था एक पीस का, तो वहां पे तो लोग क्वेश्चन पूछेंगे ना, वहां पे क्या जवाब देंगे? सत्तर साहब, हाउ डू यू सी इट? क्योंकि ट्रम्प जो है, आपकी पार्टी के भी कुछ नाकबद अंदेश जो थे, उन्होंने इलेक्शन के रिजल्ट से पहले कह दिया ट्रम्प आएगा, दूसरे दिन इमरान खान जेल से बाहर होंगे। मेरे ख्याल में नॉन पॉलिटिकल अप्रोच थी, नॉन रियलिस्टिक अप्रोच थी। इस किस्म की जो स्टेटमेंट्स है, इस किस्म बड़ी पार्टीज को जो है
وہ نہیں دینی چاہیے. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ جو سٹانس لے کر ٹرمپ جو ہے اپنی انتخابی مہم میں تھا وہ کر سکے گا؟ کیونکہ یہ تو طے ہے کہ وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ صدر ہے, ڈیپ سٹیٹ کے خلاف آیا ہے. لیکن یہ جو دو کام ہوئے ہیں, شام والا اور یوکرین پر جو امریکن اور یورپین میزائلز مارے گئے تھے پچھلے دنوں, وہ بھی جو ہے وہ بھی اس کے پیچھے بھی جو ہے وہ ظاہر ہے کہ پاورڈ بائی یو ایس اے تھا. آپ کا سٹانس اس کے؟ میں آپ کی بات پہ اتفاق کرتا ہوں. پتہ نہیں ٹرمپ آگے جا کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ رہے گا یا نہیں رہے گا, اور ہم اس پہ ریلائی بھی نہیں کرتے. اپنی پولیٹیکل پارٹی ہے ہماری, ہم اس پہ ریلائی نہیں کر رہے. لیکن جو اس کی شام کے بارے میں پالیسی ہے نا, تو اصل میں یوکرین کا جو مسئلہ ہے نا, اس کو ختم کرنے کے لیے شاید شام کا یہ ایشو کر لیا گیا ہے اس طرح. چونکہ شام 3 پارٹس میں, بڑے پارٹس میں, کہ اور ریبلز ہے, اور جس کو ہم ریبل کہتے ہیں, ادھر کرد بھی ہے, کرد, اور ساتھ میں اسد, بشار الاسد تھا. تو کرد جو ہے نا وہ ترکی کے خلاف ہے, اور یہ جو ریبلز ہے نا یہ ہمارے ایران اور وغیرہ ان کے خلاف ہے. تو ان کو اٹھا کے ادھر لانے کا مطلب یہ ہے کہ رشیا کو بھی ایک جھٹکا دینا تھا اور ایران کو بھی ایک جھٹکا دینا تھا. میرا تو یہی نظریہ ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ جو ہے ابھی میرے گیسٹ کہہ رہے تھے کہ جی یہ پاسبل نہیں ہے کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو ہے صدر وہ چل سکے, لیکن کیونکہ ٹرمپ کا آخری ٹرن ہے اور لائف کے وہ اس موڑ پہ ہیں, اور عوام سے جو اس نے وعدے کیے ہیں اسپیشلی مسلم سے, تو کیا وہ پورے کر پائیں گے؟ اگر وہ وعدے وہ پورے کرتے ہیں تو پھر ان کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ جانا پڑے گا, اینٹی جو ہے سی اے یہ جانا پڑے گا, ڈیپ سٹیٹ کے خلاف جانا پڑے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ یہ سب کر پائے گا؟ جی میرے خیال میں امریکن انٹیلیجنس اور امریکن جو ڈیپ سٹیٹس ہیں وہ اگر ٹرمپ کو زیادہ آگے جانے کی اجازت نہیں دے گا تو ٹرمپ بھی تھوڑا سا ان کو پیچھے لے کے آئے گا. کیونکہ ٹرمپ جس پاپولیرٹی کے ساتھ جتنی رکاوٹ ہے, جتنی اس کے خلاف کیسز کیا نہیں ہوا, اس میں اگر اس نے ڈیفیٹ کر لیا ان کو, تو شاید ٹرمپ کچھ نہ کچھ اینٹی ایکٹیویٹیز میں, اینٹی اسٹیبلشمنٹ ایکٹیویٹیز میں کامیاب ہو جائے. لیکن آپ کو پتہ ہے امریکن اسٹیبلشمنٹ بہت دنیا کی مضبوط ترین. ایک مجھے مختصر سا جواب دیجیے گا کہ بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کے بعد مشرق وسطیٰ کے امن کا کیا ہوگا؟ کیا نقشہ بنتے آپ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, میں تو بالکل اس پہ کلیئر ہوں کہ ہمیں تو مسائل ہوں گے. ایران بالکل اراؤنڈ دا کارنر ہے اور ہم اس کے ایج پہ ہیں. ادھر جتنے بھی ممالک ہیں ہمارے اور بھی اسلامک, ایون دس از گون بی اے تھریٹ ٹو سعودی عربیہ اور بھی جتنی مڈل ایسٹ کی کنٹریز ہیں. سینٹرل ایشین اسٹیٹس جو ہے وہ بھی راستہ کھل گیا, سیدھا راستہ کھل گیا. اور آپ کو پتہ ہے آئی ایس ایس جو ہے نا وہ تقریباً 60% ایریا تو انہوں نے شام میں قبضہ کیا تھا. تو اگر وہ خاک میں مل بھی گئے ہیں نا, تو اگر اللہ نہ کرے ٹائم آ جائے تو وہ بھی سر اٹھا سکتے ہیں, اور ان کو جو ادھر ان کو لوگ استعمال کر سکتے ہیں ہمارے ممالک کے خلاف اور ایران کے خلاف اور اس طرح. تو دس از ویری وریسم. ہمیں اس پہ بالکل بے فکر نہیں ہونا چاہیے. اس سے تیل کی قیمتوں میں مہنگائی تو آئے گی اس کے ساتھ ساتھ, لیکن اس کے ساتھ ٹیررزم کی اور خوف و حراست کی ایک لہر بھی ادھر آئے گی. ہمیں اپنے مذہب دکھانے ہوں گے, بالکل دکھانے ہوں گے. ہمیں ہماری اسٹیٹ کو اس کے کلیئر سٹانس لینا چاہیے. رائٹ. اب کے پی کے میں جو گورنمنٹ ہے, اب آپ سے وقار پوچھ رہا ہوں, طریقے انصاف کی حکومت کی کارکردگی کیا ہے؟ کیونکہ آج میں نے دیکھا کہ وہ جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں وہ کچھ اور قسم کی باتیں کہہ رہے تھے. پہلے تو ہمیں انہوں نے دیکھا نا کہ مرکزی حکومت کو وہ بڑھ کے مارتے ہیں, ڈراتے بھی ہیں, کام بھی کرتے ہیں, لانگ مارچ بھی لے کے بھی چڑھ دوڑتے ہیں اسٹیج پہ. جی تو کیسے دیکھتے ہیں کارکردگی کیا ہے؟ کیونکہ ایبسلیوٹ میجورٹی ہے ان کی, اور کیا حکومت اور تحریک انصاف میں مذاکرات ہوں گے یا پھر احتجاج کی کال آئے گی؟ آپ کا ٹیک کیا؟ مختصر جواب دیجیے, ٹائم تھوڑا. جی, کے پی کے کی گورنمنٹ کی کارکردگی کی بات کریں تو وہ صفر ہے, اور کے پی کے جو چیف منسٹر ہیں وہ کے پی کے میں رہتے نہیں ہیں, اور وہ ہر وقت اس پلاننگ میں رہتے ہیں کہ کس طرح انہوں نے اسلام آباد پہ چڑھ دوڑنا ہے, کس طرح انہوں نے ایک پولیس اپنی کے پی کے پولیس کو اسلام آباد پولیس کے اوپر حاوی کرنا ہے, اور کس طرح سے مطلب
مطلب کبھی نہیں اس طرح ہوا تھا کہ مطلب اسٹیٹ کی پولیس آپس میں لڑے. یہ خان صاحب نے شروع کیا ہے زمان پارک میں, جب وہ گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ ان کے سیکیورٹی کرنے آ گئے تھے اور ایس ایس پی آپریشنز بھی آپ کے زخمی ہوئے تھے, اور خان صاحب نے یہ روایت ڈالی ہے کہ مطلب ایک ان کی فل فلیج گورنمنٹ ملی ہے انہیں کے پی کے میں, اس کو تو اچھی طرح سے چلا کے دکھا لیں. وہ نہیں وہاں پر اس کی کارکردگی پر ان کا زور نہیں ہے, ان کا زور سے پھر ہر وقت اس پلاننگ میں ہے کہ کس طرح سے ان کے دو رول ہے جی, آپ یہ بھی تو جانا ہے. دیکھیں ایز اے چیف منسٹر بھی ان کا ایک رول ہے, ایز اے پولیٹیکل پارٹی کے وہ بنے ہوئے ہیں نا Provincial head بھی ہے نا تو جی. وہ نہیں نظر آ رہے. لیکن پاکستان کی بدقسمتی ہے نا کہ حکومتی اور پولیٹیکل پارٹی کے سیاسی جماعتوں کے جو ہوتے ہیں وہ علیحدہ نہیں کرتے. آپ کا ٹیک جی, پولیٹ بیورو بننا چاہیے چائنا مختصر سا دیجیے. کارکردگی کا یہی میں آلویز کہتا ہوں کہ اگر کوئی بھی آتا ہے تو ریلیف ہماری عوام کے لیے بہتر ہے, تو کارکردگی اتنی مناسب نہیں رہی. اور جیسے وقار صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کے بارے میں کہ انہوں نے یہ اس چیز کا کیا, میں اس اوپینین کو بالکل نہیں درست سمجھتا. وہ اس لیے نہیں درست سمجھتا کہ وہ میں کوئی ان کی فیور میں بات نہیں کر رہا, لیکن ظاہری بات انہوں نے ایک اچھا غلطیاں ہوتی ہیں اگر ان سے لیکن آپ یہ نہیں انہیں کہہ سکتے کہ وہ ان پہ سارے متفق نہیں تھے. 80 to 90% نیشن ان پہ بھی متفق تھی, جیسے میاں صاحب بھی متفق ہو سکتے ہیں, نہ نواز شریف یہ چاہ سکتے ہیں, نہ زرداری. تو عمران خان پہ اچھا, ہاؤ ڈو یو کمپیئر اٹ ود پنجاب گورنمنٹ؟ دیکھیں خاطر خواہ تو پنجاب گورنمنٹ میں بھی فی الحال تو بلکہ کیئر ٹیکنگ جو تھی اس میں جب محسن نقوی تھے ان میں کافی زیادہ چیزیں نظر آئیں ایک دم. ابھی تو میں اس سے بھی اتنا سہمت نہیں کرتا پنجاب گورنمنٹ کی بھی کارکردگی. جی صفدر صاحب, جو پنجاب جو کے پی کیٹ کی گورنمنٹ ہے, مختصر جواب دیجئے, ٹائم بالکل ختم ہو گیا. کارکردگی کا بتا دیجئے, اور کیا حکومت اور تحریک انصاف میں مذاکرات ہوں گے یا پھر احتجاج کی کال ہی آئے گی آپ کی طرف سے؟ انشاءاللہ مذاکرات اگر نہیں ہوئے تو ہم کال دیں گے. اور میں صرف وقار بھائی کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مریم نواز نے لاہور سے اسلام آباد کانسٹیٹیوشن ایونیو تک اپنی ریلی لے کے آئی تھی. ہم نے ایک پولیس والے نے ثابت کرے کہ اس کو روکا تھا. بلاول نے کراچی سے اسلام آباد, جب ہم کے پی کے سے نکلتے ہیں آپ ہمارے اوپر گولہ باریاں شروع کر دیتے ہیں, اس طرح سمجھتے ہیں کہ ہم کہیں دوسرے ملک سے آئے ہیں. تو ہمارے ساتھ تو آپ لوگ پنجاب گورنمنٹ یہی سب کر رہی ہے. ہم تو مظلوم ہیں, ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے, ہمارا لیڈر, ہمارے ہزاروں کارکنان جیلوں میں ہیں. ہمیں تو ہر طریقے سے تشدد کا شکار کیا جا رہا ہے. پرفارمنس. اچھا صفدر صاحب, جو مذاکراتی ٹیم بنائی عمران خان نے, لیکن عمران خان پر وفاقی حکومت اندیہ دے رہی ہے کہ جو ہے بغاوت پر اکسانے کے نئے مقدمات جو ہے وہ درج کیے جا رہے ہیں, تو پھر مذاکرات کیسے ہوں گے؟ یہ تو امن پھر نہیں, سیاسی استحکام نہیں آ سکے گا. دیکھیں ہم کیا چاہتے ہیں, ہم صرف چاہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بن جائے, جوڈیشل انکوائری ہو. ہماری 26 نومبر کو جو ہمارے معصوم لوگوں کو سیدھی گولیاں ماری ہے اس کی انکوائری کر لے, اور 9 مئی کی انکوائری کر لے. اس میں کیا مشکل ہے؟ اگر یہ نہیں کرنا چاہتے, ہمارے لوگ مسنگ ہیں, ابھی تک ہمارے لوگ نہیں مل رہے, اسپتالوں سے ہمیں ڈیٹا نہیں مل رہا, ہمارے ہزاروں کارکنان جیلوں میں ہیں. اگر یہ مذاکرات ہو جائے, ٹائم بالکل ختم ہو گیا. آپ کے مطالبات کچھ وہ مان لیں, کچھ آپ مان لیں. جو ایک ٹاپک ہمارا آج رہ گیا, جو میں سمجھتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے وہ زیادتی ہے, کہ ایف بی آر نے اوورسیز پاکستانیوں پر $1200 سے زائد کی اشیاء پر پابندی عائد کر دی ہے. اور انہوں نے کہا جی کہ $1200 سے زائد کی جو اوورسیز پاکستانی کچھ لے کے آئے گا بیگیج اسکیم میں, اس کو ہم ضبط کر لیا جائے گا, ڈیوٹی دے کے, جرمانہ دے کر بھی اس کو نہیں چھوڑا جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی معیشت کی بیک بون جو ہے وہ اوورسیز کے ریمیٹنس سے چلتی ہے, تو ہمیں انہیں فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے تھا. ایک لائن کا آنسر فوری دے دیجئے, آپ کیسے دیکھتے ہیں جو $1200 کی ریسٹرکشن لگائی گئی ہے؟ میں تو بالکل اس سے اتفاق نہیں کرتا, یہ ایک اچھی چیز نہیں ہے, ہماری اکانومی کے لیے بہت بیڈ فیکٹر ہوگا. جی جگہ مبادلہ وہ لے کے آتے تھے, اب وہ نہیں لے کر آئیں گے. مطلب آپ کے حالات تنگ ہوں گے اس سے, مطلب آپ نے ایف بی آر نے کبھی کوئی اچھا سے سٹانس تو لیا نہیں. 1 لائن آنسر, بالکل ٹائم ختم ہو گیا. ہم نے ہمیشہ اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ زیادتی کی ہے, اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ اس طرح بالکل ظلم ہے. آپ تینوں دوستوں کا بہت شکریہ. آخر کب تک ویورز آپ نے دیکھا, لیکن اس کا لب لباب یہ ہے, ایک تو ہماری خواہش ہے کہ پاکستان میں سیاسی استحکام آئے, کیونکہ جیو پولیٹیکلی حالات بہت خراب ہیں. مشرق وسطیٰ میں جو کچھ ہو رہا ہے, جو چینجز آ رہی ہیں, اور جس طرح اسرائیل کی جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ چڑھائی ہو رہی ہے, اس کے بیک بائی
USA اور اس کے علاوہ کچھ یورپی یونین کے بھی ممالک ان کے ساتھ ہے. تو اسلام کے اوپر جو ہے وہ کڑا وقت تو بہت میرے خیال 3-4 دہائیوں سے ہے، لیکن ایسا جو حالات ہے وہ پہلے نہیں تھے. اس لیے ہمیں بھی ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے، ہماری لیڈرشپ کو لینے پڑیں گے. جو میں نے اپنے پروگرام میں بات کی کہ ہمیں مسلز دکھانے پڑیں گے، تو میرے خیال میں جو ہم نے ہمارے حکمران، مقتدر حلقے اور تمام لوگ جو ہیں وہ جو کمپرومائزز تھے ان کو جو ہے ختم کرنا پڑے گا اور کھل کر سامنے آنے پڑے گا. پالیسیز بنانی پڑیں گی، فورن پالیسیز کو جو ہے ری شیپ کرنا پڑے گا. ادروائز دشمن جو ہے ہمارے سر پہ آ گیا، اگر وہ ایران میں آ گیا ہے تو ہمارے بارڈر کے ساتھ ہی ہے بالکل. وہ امید ہے آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.